बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 83 में आपको खुशामदीद कहते हैं और आपको बताते हैं कि पिछले एपिसोड में एक बहुत ही मुश्किल तरीन जंग थी जो ईरानियों के ख़िलाफ़ थी और अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फ़तह नसीब किया। लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा काफिर और सबसे ख़तरनाक यज़िद नामी एक यहूदी फ़रार हो गया और उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत तशवीश से ये यकीन था कि वो दोबारा मुसलमानों के लिए जंग करने के लिए तैयारियों में मसरूफ़ है। नाज़रीन कराम के एपिसोड को आगे लेकर चलते हैं और आपको बताते हैं कि अब मशरिक़ में गाज़ियान इस्लाम इराक़ की हदूद से निकलकर फ़ारिस के मैदानों में शहसवारी कर रहे थे। ईरानियों का सिर्फ एक शहज़ादा था जो शुरू से लेकर अब तक मुसलमानों से नब्ज़ आज़मा था। इसका नाम हुर्मुज़ान था, जिसकी इयारी जंगजोई और सफाकी का मुसलमानों को बारहा तजर्बा हो चुका था। वो यज़दगर्द के पास जो रे में ठहरा हुआ था हाजिर हुआ और दरख्वास्त की, अगर आप खुस्तान और फारिस की हुकूमत मेरे सपुर्द कर दें तो मैं मुसलमानों के तूफ़ान को रोक लूँगा। यज़दगर्द ने फ़ौरन हामी भर ली, जिसके बाद हुर्मुज़ान ने खुज़स्तान में किलाबंदी करके ज़बरदस्त फ़ौज जमा कर ली। हज़रत साद बिन नबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ से इस मुकाबले के लिए उक़बा बिन ग़ज़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मुकर्रर थे, जिनकी कमक के लिए बाद में हज़रत नुईम बिन मसूद, हज़रत नुईम बिन मुक़रन और हज़रत हरमुला बिन मुरीता रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसे सहाबी कराम भी पहुँच गए। इन हज़रात ने नहर तेज़ी से किनारे पर हुर्मुज़ान को जा लिया और एक खून रेज़ जंग के बाद इसे शिकस्त दी। हुर्मुज़ान जान बचाकर अहवाज़ जा पहुँचा, मगर इसे ख़तरा था कि मुसलमान इससे ये इलाका भी छीन सकते हैं। चुनाचे इसने अमीर लश्कर उतबा बिन ग़ज़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इस शर्त पर सुलह कर ली कि अहवाज़ का इलाका इसके पास रहने दिया जाए। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस सुलह की मंजूरी दे दी। यूं चंद माह तक के लिए हुर्मुज़ान मुसलमानों के हमले से बेफिक्र हो गया। इस दौरान वो अपनी ताकत बढ़ाता रहा और आखिर मुसलमानों से कुछ इंतज़ामी मामलात में इख्तलाफ को बहाना बनाकर इसने ऐलान जंग कर दिया। कसरा के हज़ारों मुंतशिर सिपाही और हज़ारों पुरजोश मजूसी इसके गिरद जमा थे। जैसे कि आपको पिछले एपिसोड में कसरा की फतह मुसलमानों के हाथ दौरे फारूकी में हो चुकी थी, तो उसका हाल आप पिछले एपिसोड में सुन सकते हैं। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला खलीफा दोम को इसकी सरगर्मियों का पता चला तो आपने फ़ौरी तौर पर इसके मतराक की तरफ तवज्जो दी कि कहीं दूसरे मकूहा इलाकों में भी इसके मनफी असरात ना फैल जाएँ। आपने इस महद में उतबा बिन ग़ज़वान रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कमक के लिए हरकूस बिन रहबर की कमान में ताज़ा दम फ़ौज रवाना की, जिसने बाज़ार अहवाज़ की पुल के पार उतरकर हुर्मुज़ान से टक्कर ली। हुर्मुज़ान शिकस्त खाकर भागा और राम में जाकर पनाह ली। अब इसने एक बार फिर सुलह की दरख्वास्त की। उमर फ़ारूक खलीफा दोम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने इस बारे में दरियाफ़्त किया गया तो आपने एक बार फिर फराही दिली का मुज़ाहरा करते हुर्मुज़ान की दरख्वास्त कबूल कर दी। कुछ ही मुद्दत गुज़री थी कि यज़दगर्द की तरग़ीब पर हुर्मुज़ान असर-नो मुसलमानों के खिलाफ सफ़बंदी में मसरूफ़ हो गया। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हज़रत साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और बसरा के गवर्नर हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को इसी की रोकथाम करने और लश्कर का अमीर हज़रत नौमान बिन मुक़र्रन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को बनाने का हुक्म भेजा। साथ ही नाम लेकर जलीलुल क़द्र सहाबा को इनका साथ देने की ताकीद की। इस तरह इस लश्कर में हज़रत नौमान बिन मुक़र्रन और हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की कमान में हज़रत जरीर बिन अब्दुल्ला बिजली, हज़रत बर्रा बिन गाज़िब, हज़रत अनस बिन मालिक और इनके छोटे भाई हज़रत बर्रा बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जैसे हज़रात जमा हो गए। अहज़ान के करीब उर्बुक के मकाम पर खुले मैदान में ज़बरदस्त जंग हुई और हुर्मुज़ान पसपा होकर तस्तर में किला बंद हो गया। इस्लामी फ़ौज एक माह तक तस्तर की फलक पोस्ट फैसिल का मुसाहरा किए रही। दोनों तरफ से पत्थरों और तीरों की बारिश होती रही। हुर्मुज़ान वक्फे से थोड़ी थोड़ी फ़ौज के ज़रिए मुसलमानों पर तंद व तेज़ हमले करता रहा और उन्हें शदीद दिक्कत पहुंचाता रहा, मगर आखिरकार जीत का फैसला न हो सका। दोनों तरफ से कई अकेले मुकाबले हुए। हज़रत बर्रा बिन मालिक, मुज्ज़ह बिन सूर, रब्बी बिन आमिर और हज़रत काब बिन सूरा रहमतुल्लाह जैसे बहादुरों ने ऐसे मुकाबले में 100 ईरानी सोरमाओं को मौत के घाट उतारा। एक शब ईरानी फसील से निकलकर अचानक मुसलमानों पर टूट पड़े। मुसलमान इनके दबाव की वजह से दरहम बरहम होते गए। अचानक किसी को हज़रत बर्रा बिन मालिक, जैसे कि आपको थंबनेल में नज़र आ रहा है, का ख्याल आया, जो बहादुरी और ताकत के अलावा दुआओं की मकबूलियत के लिए भी मशहूर थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, बाज़ खस्ता हाल गिरद आलूद ऐसे हुए कि अल्लाह की कसम खाकर कोई बात कहने तो अल्लाह ताला इसे कर दिखाता है। बर्रा बिन मालिक भी वैसे थे। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि
वसल्लम की कही हुई बात सहाबा कराम को याद आ गई। उन्हीं की जानबाजी की बतौर मुसलमान जंग यमामा में मुस्लिमा कज़ाब के हसार में घुसकर इसका किस्सा पाक किया था। मुसलमानों ने पुकार कर कहा, बरा आज तो अल्लाह की कसम खा लो कि अल्लाह दुश्मनों को शिकस्त दे दे। हद बरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बोले, या अल्लाह आज तुझे कसम है हमें दुश्मनों पर गालिब कर दे और मुझे अपने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिला दे। ये कहकर वो आंधी की तरह ईरानियों पर हमला आवर हुए। दूसरे मुसलमानों भी इसके पीछे ज़ोरदार हमला किया और उन्हें धकेलते हुए खंदक पार करके फैसल तक पहुंचा गए। इस दौरान शहर वालों में से किसी ने मुसलमानों को शहर में दाखिल होने का एक खुफिया रास्ता बता दिया। ये एक छोटी सी नहर थी जिससे शहर में पानी दाखिल होता था। कुछ मुसलमान तीर क्रास इसके ज़रिए फैसल के अंदर चले गए और पहरेदारों पर काबू पाकर दरवाजे खोल डाले। ये फजर का वक्त था। मुसलमान सूरज तलूब होने तक शहर फतह कर चुके थे। इस दौरान हुर्मुज़ान किले में घुस गया और वहाँ से मुसलमानों को तीरों का निशाना बनाता रहा। हर बरा बिन मालिक किले पर हमला आवर हुए तो हुर्मुज़ान ने उन्हें शहीद कर दिया। हर मुर्सा बिन सूर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस किले में दाखिल होने की कोशिश के दौरान हुर्मुज़ान के हाथों शहीद हुआ। आखिर में हुर्मुज़ान ने पुकार कर कहा, मेरे तरकश में 100 तीर बाकी हैं। मुझ तक पहुँच से पहले तुम्हारी 100 लाशें गिरेंगी। हाँ, अगर तुम मुझे फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खलीफा दोम के पास जिंदा सलामत ले जाने का वादा करो तो मेरे बारे में जो फैसला करेंगे मंजूर होगा। मुसलमानों ने वादा किया और हुर्मुज़ान से हथियार डाल दिए। राजिह कौल के मुताबिक ये वाक़या 20 का है। इसे मदीना मुनव्वरा ले जाकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में पेश कर दिया गया। अमीर मोमिनीन इस वक्त मस्जिद में ज़मीन पर सो रहे थे। कोई दरबार था ना पहरा। हुर्मुज़ान पूछने लगी, तुम्हारे अमीर कहाँ हैं? इसे बताया गया यही तो हैं। हैरान होकर बोला, इनके दरबान और मुहाफ़िज़ कहाँ है? बताया गया वो दरबान या मुहाफ़िज़ नहीं रखते। इस दौरान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बेदार हुए। हुर्मुज़ान शहज़ादा था, अपना रेशमी लिबास और ताज पहनते हुए था। हज़रत उमर फ़ारूक के हुक्म से इसे आम कपड़े पहना कर सामने लाया गया। हज़रत उमर ने इसे आरत दिलाते हुए कहा, हुर्मुज़ान बेअहदी का अंजाम और अल्लाह का फ़ैसला देख लिया। वो खुशामदाना अंदाज में बोला, ज़माना जाहिलियत में खुदा ने हमें मौका दिया था, हम गालिब रहे, अब खुदा आपके लिए हो गया, आप गालिब रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, दरअसल इस ज़माने में तुम इसलिए हम पर मुसल्लत रहे कि तुम मुतहद थे और हम मुंतशिर। हज़रत उमर ने इसके मुतल्लिक अनस बिन मालिक से पूछा, आप क्या कहते हैं, कत्ल किया जाए या नहीं? हुर्मुज़ान अगरचे अनस के भाई बरा बिन मालिक का कातिल था, मगर अनस ने इंतहाई वसीयत ज़रफ़ी का मुज़ाहरा करते हुए कहा, अमीर मोमिनीन, आप इसे कत्ल कर देंगे तो इसकी कौम के लोग ज़िंदगी से मायूस हो जाएंगे। तो मैंने कहा, अनस, मैं बुरा और मुज्जा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के कातिल को कैसे छोड़ दूँ? इस दौरान हुर्मुज़ान ने पानी मांगा। पानी लाया गया तो बोला, डरता हूँ कि पानी पीने लगूँ तो आप इस दौरान मुझे कत्ल कर देंगे। आप रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया, जब तक तुम पानी ना पी लो अमान में हो। ये सुनते ही इसने प्याला गिरा दिया और बोला, अब तो आपने जान बख्शी कर दी। हज़रत उमर ने इनकार किया कि मेरा ये मतलब न था, मगर खुद अनस बिन मालिक ने अर्ज़ किया, अब इसके कत्ल की कोई गुंजाइश नहीं, आपने इसे लाबास कह दिया। हज़रत उमर ने फरमाया, इसलिए मसले पर कोई और भी तुम्हारे साथ गवाही देने वाला है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जाकर ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ले आए। उन्होंने ताकीद की कि लाबास कहने से जान बख्शी साबित हो जाती है। ज़ाती तौर पर हज़रत उमर फ़ारूक हुर्मुज़ान को, जो हज़रत बरा बिन मालिक जैसे सहाबी का कातिल था, इतना छोड़ने पर आमादा न थे, मगर जब दीगर हज़रात ने भी हज़रत अनस की ताकीद की तो आपने हुर्मुज़ान से फरमाया, देखो मैं धोखे में आने वाला आदमी नहीं हूँ, हाँ तुम इस्लाम ले आओ तो और बात है। हुर्मुज़ान ने फ़ौरन इस्लाम लाने पर आमादगी ज़ाहिर कर दी। हज़रत उमर खुश हुए और इसे इनाम के तौर पर 2000 दरहम और मदीना में एक मकान भी दिया। नाज़रीन कराम, ग़स्सानी शहज़ादा जबातन अयहम, जैसे कि आपको टाइटल में नज़र आ रहा है, अब उसके बारे में आपको कुछ बताते हैं। ये उन्हीं दिनों की बात है कि एक यमनी शहज़ादा जबालाता बिन अयहम भी मुशर्रफ़ इस्लाम हुआ था। ये शाम में बसने वाले अरब ईसाइयों के कबीले बनु हसान का सरकर्दा फ़र्द और शाही खानवा अदे का आखिरी शहज़ादा था। यरमौक की जंग में रोमियो का सालार भी रहा था। एक मुद्दत तक मुसलमानों से बरेसर बेकार रहने के बाद आखिर इसने इस्लाम कबूल कर लिया और अपने साथियों, मुहाफ़िज़ों और ग़ुलामों के साथ मदीना मुनव्वरा आया। इसकी शान व शौकत देखकर लोग को तज्जुब हो रहा था। ये सन 16 हिजरी का वाक़या है। अमीर मोमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक ने इसकी हौसला अफजाई की और मुस्लिम माशरे का एक हिस्सा बन गया, मगर जाहिलियत का फ़ख्र गरूर अब तक इसकी रगों में रचा बसा था। चुनाचा वो हज के लिए मक्का गया तो वहाँ तवाफ़ के दौरान बनु फ़ज़ारा के एक शख़्स का पाँव इसके एहराम की चादर पर इस तरह पड़ा कि बदन खुल गया।
جبلہ نے غصے سے بے قابو ہو کر اسے ایسا تماچا رسید کیا کہ اس کی ناک کی ہڈی ٹوٹ گئی۔ مظلوم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فریاد کی۔ آپ نے جبلہ کو بلوا کر معاملہ دریافت کیا۔ اس نے جواب دیا، ہاں ام المومنین، میں نے ایسا کیا ہے، اور اگر کعبہ کی حرمت کا پاس نہ ہوتا تو میں اپنی تلوار سے اس کا سر بھی اتار دیتا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، تم نے اپنے جرم کا اقرار کر لیا ہے، اب یا تو اس فریادی کو کسی طرح راضی کرو ورنہ مجھے تم سے بدلہ لینا ہوگا۔ جبلہ اپنی خاندانی وجاہت اور مرتبے کی وجہ سے یہ تصور کیے بیٹھا تھا کہ وہ قانون سے بالاتر شمار ہوگا، اس لیے یہ سن کر ششیدہ رہ گیا اور بولا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں شہزادہ ہوں اور وہ عام آدمی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اسلامی شرع کے لحاظ سے تم دونوں یکساں ہو۔ وہ بھنا کر بولا، میں تو سمجھتا تھا کہ مسلمان ہو کر میں زیادہ معزز بن جاؤں گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، جو تم دیکھ رہے ہو یہی عزت ہے، اب قصاص دو یا فریادی کو راضی کر لو۔ جبلہ نے کہا، اگر یہ بات ہے تو میں دوبارہ عیسائی ہو جاؤں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر ایسا کرو گے تو اسلام سے برگشتہ ہونے کی پاداش میں قتل کر دیے جاؤ گے۔ جبلہ سمجھ گیا کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے قانون و انصاف کے تقاضے پورے کیے بغیر اسے نہیں چھوڑیں گے، تو اس نے ہیلہ جوئی کا راستہ اپناتے ہوئے سود بچار کے لیے ایک دن مانگ لیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے عنایت کر دی۔ جبلہ اسی رات اپنے ساتھیوں سمیت کوچ کر گیا۔ ناظرین کرام، جبلہ بن ایہم کا حسرتناک انجام بھی اب آپ کو بتاتے ہیں۔ تاریخ کے حصے میں آیا ہے کہ ایسا بھی کوئی شہزادہ گزر چکا ہے، اب اس کا انجام بھی سنیے۔ جبلہ نے وہاں سے سیدھا ہرقل کے پاس فلسطینیہ جا کر دم لیا اور عیسائی ہونے کا اعلان کر دیا۔ ہرقل نے اسے جاگیریں دے کر فکر معاش سے بے فکر کر دیا۔ جب جبلہ نے باقی زندگی عیاش و عشرت میں گزاری، اسے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ کے وہ اشعار بہت پسند تھے جو انہوں نے زمانۂ جاہلیت میں آل غسان کے عروج کے متعلق کہے تھے۔ اپنا غم بھلانے کے لیے وہ یہ اشعار سنتا رہتا تھا، ساتھ ہی کبھی وہ حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ اشعار بھی یاد کرتا جس میں اس خاندان کے دور زوال کا نقشہ کھینچا گیا تھا۔ اپنی ریاست اجڑ جانے کا غم اسے دکھی کر دیتا تھا، مگر اس سے کہیں بڑھ کر اللہ کے سچے دین کو تم کرنے کی خلش کانٹے کی طرح اس کے دل میں چپتی رہتی تھی۔ وہ خود بھی بڑا شاعر تھا، جب اسے مسلمانوں کے معاشرے میں گزرے گئے دن یاد آتے تو رنج و غم میں ڈوب کر بڑے علمگیر شعر کہتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بار جسامہ بن مساحق کو حقیر ہرقل کے پاس اپنا سفیر بنا کر بھیجا۔ ہرقل نے ملاقات اور ضروری گفتگو کے بعد انہیں کہا کہ تم جبلہ سے بھی مل لو۔ جسامہ بن مساحق جبلہ کے قصر پر پہنچے تو دیکھا اس کی شان و شوکت کیسر سے کم نہیں تھی۔ جبلہ نے اس کی اچھی طرح خاطر تواضع کی، پھر محفل آراستہ کرے اسے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت سے شعر سنوائے۔ اس کے بعد حسان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حال احوال پوچھا۔ جسامہ بن مساحق نے کہا، وہ بہت بوڑھے چکے ہیں، بینائی بھی جواب دے چکی ہے۔ جبلہ خاموش کیا اور پھر اپنی حالت پر یہ اشعار پڑھنے لگے، جس کی ترجمہ ہے، شرفا صرف ایک تھپڑ سے بچنے کی خاطر نصرانی بن گیا، ہانانا کہ اگر میں اسے برداشت کر لیتا تو اس میں کچھ نقصان نہ تھا۔ مجھے اس معاملے میں ضد اور تکبر نے جکڑ لیا اور میں نے صحیح و سالم آنکھ اسلام کو بے نور آنکھ عیسائیت کے بدلے بیچ ڈالا۔ ایک کاش کہ میری ماں مجھے نہ جنتی، اور ایک کاش میں اس بات کی طرف لوٹ سکتا جو عمر نے کہی تھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک کاش کہ میں کسی جنگل میں اونٹیاں چراتا رہتا اور ربیہ یا مضر کی کسی جنگ میں قیدی بن جاتا۔ ایک کاش کہ شام میں میرے پاس معمولی گزر بسر کا سامان ہوتا اور میں اندھا بہرا ہو کر ہی صحیح اپنی قوم کی ہم نشینی کر سکتا۔ پھر جبلہ پر رکت طاری ہو گئی اور وہ منہ پر ہاتھ رکھ کر زور و قطار رونے لگا۔ جب کچھ سنبھلا تو حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے 1000 اشرفیاں اور گندم سے لدی بہت سی اونٹیاں تیار کرنے کا حکم دیا اور سفیر کو کہا، حسان کو میرا سلام کہہ کر یہ رقم انہیں دے دینا، اگر وہ فوت ہو چکے ہوں تو رقم ان کے ورثاء کے سپرد کر دینا اور اونٹیاں ان کی قبر پر قربان کر دینا۔ دوران گفتگو سفیر نے جبلہ کو اسلام لانے کی ترغیب دی، مگر وہ وجاہت اور مناصب کی حرص اس حالت میں آڑے آ گئی۔ واپس آ کر سفیر نے حضرت عمر فاروق کو جبلہ سے ملاقات کا حال سنایا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اس نے جلد بازی کی، فانی دنیا کو ابدی آخرت پر ترجیح دی، بس اس کی تجارت نفع بخش نہ ہو۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلوایا۔ انہوں نے آتے ہی فرمایا، امیر المومنین، آل جفنا کی بو آ رہی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہاں یہ صاحب ان کے ہاں سے ہو کر آئے ہیں۔ حسان بن ثابت نے فون کہا، لاؤ ان کا ہدیہ، میں نے زمانہ جہالیت میں ان کی مداح سرائی کی تھی، جس پر انہوں نے قسم کھائی تھی کہ انہیں جب کبھی میرا کوئی واقف کار ملے گا تو اس کے ہاں مجھے ہدیہ ضرور بھیجیں گے۔
جبلہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت تک زندہ رہا۔ 53 میں اس نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کو پیغام بھیجا کہ اگر دمشق کی نواحی قبضے غوط میں واقع آل غسان کا آبائی محل اور 20 گاؤں اس کے نام کر دیے جائیں تو وہ واپس شام آ جائے گا۔ حضرت معاویہ نے اس کی اسلام لانے کی امید پر یہ وعدہ کر لیا، مگر حضرت معاویہ کے سفیر عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ پیغام لے کر فلسطینیہ پہنچے تو آل غسان کے اس آخری شہزادے کی آخری رسومات ادا کی جا رہی تھیں۔ نہایت عبرت کا مقام ہے کہ ایک شخص حق کو پہچان کر اس سے برخستہ ہو گیا، اسلام میں داخل ہو کر بھی اس نعمت عظمیٰ سے محروم ہو گیا۔ نخوت اور تکبر نے اسے اس حال تک پہنچایا، اسی لیے تکبر کو المرض کہا جاتا ہے۔ یہ بات بھی قابل غور ہے کہ اہل حق کا ساتھ چھوڑ کر اس نے ہر قسم کا اسباب عیش و آرام جمع کر لیا، مگر پھر بھی عمر بھر اسے دلی سکون میسر نہ آ سکا۔ جان بوجھ کر اہل حق کا ساتھ چھوڑنے والوں کا یہی حشر ہوتا ہے۔ یہ بھی دیکھیے کہ اسے رجوع اور توبہ کے لیے طویل مدت ملی، مگر افسوس ہی کرتا رہا اور توبہ نہ کی۔ یہ شیطان کا بہت بڑا دھوکہ ہے، فقط افسوس کچھ کام نہیں آتا۔ جب انسان پر اپنی غلطی ظاہر ہو جائے ناظرین کرام تو اسے رجوع، انابت اور توبہ میں بالغ دیر نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ ہمارے حالات پر رحم کرے اور ہدایت عطا فرمائے۔ جن دنوں بنو قدسیہ اور مدائن میں ساسانیوں کے تاج و تخت الٹے جا رہے تھے، شام میں باستینیوں کا سورج بھی غروب ہو رہا تھا۔ جنگ یرموک کے بعد سن 15 ہجری میں ابو عبیدہ بن جرح رضی اللہ تعالیٰ نے تیزی سے شمال کی طرف پیش قدمی کی اور خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کینسرین پر یلغار کا حکم دیا، جہاں کیسر ہلکر کا نائب السلطنت میناس خود موجود تھا۔ خالد نے کھلے میدان میں رومیوں کو شکست دے کر میناس کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور کینسرین کو زیر نگین کر کے کیسر کی تلاش میں شام کی آخری حدود تک بڑھنے چلے گئے، مگر کیسر شام کو ہمیشہ کے الوداع کر کر فلسطینیہ جا چکا۔ اس کے بعد رومیوں نے بھی بڑے بڑے قلعے خالی کر دیے اور شہروں سے فوجیں نکال دیں۔ ابو عبیدہ نے کسی خاص مزاحمت کا سامنا کیے بغیر اسی سال شمال کے شمالی صوبوں حلب اور انطاکیہ کو بھی فتح کر دیا۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں آج کے ایپیسوڈ آپ کو پسند کی ہوئی۔ لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور یہ صدقہ جاریہ ہے، کڑی سے جڑ جائیے گا۔ چھوٹوں بڑوں بزرگوں کو تاریخ اسلام ضرور سنائیے گا اور کمنٹس نچ کر مجھے ضرور بتائیے گا آج کے ایپیسوڈ آپ کو کیسے لگی۔ اللہ نگہبان۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملتے ہیں جس میں فتح بیت المقدس کی ایک اسپیشل تاریخ کی روشنی میں ایپیسوڈ ہمارا انتظار کر رہی ہے۔ اللہ نگہبان۔